अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद है नजम सेठी साहब। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे, बड़ी दिलचस्प टॉपिक है आजकल, जाली डिग्रियों के हवाले से। और ये जब से ये बहस शुरू हुई है कि जाली डिग्रियां मुख्तलिफ लोगों की सामने आ रही हैं, मुख्तलिफ जो मेंबर पार्लियामेंट हैं उनकी सामने आ रही हैं, और अब वो पूरा एक प्रोसेस है जिसके नतीजे में रोज़ 2 से 3 4 ऐसे अरकान होते हैं जिनकी डिग्रीज़ वेरिफिकेशन के लिए जब यूनिवर्सिटीज़ में गई हैं तो वहाँ पर किसी का रोल नंबर मैच नहीं करता, किसी के जो प्रोग्राम है वो बाद में स्टार्ट हुआ है और उसने डिग्री पहले ले ली थी। तो इस हवाले से बहुत सी कंट्रोवर्सी जनरेट होगी, और अब ये वक्त आ गया है कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो मेंबर हैं मुख्तलिफ असेंबलीज़ के, प्रोविंशियल असेंबली के, उन्होंने शायद इसको एक इशू बना लिया है और वो ये समझते हैं कि शायद मीडिया उनका इस तरीके से कोई ट्रायल कर रहा है, जबकि अगर देखा जाए तो वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट से आया। ये इशू तब क्रिएट हुआ जब पहले दफ़ा ये इनफैक्ट अगर देखा जाए तो 2008 के इलेक्शन में एक प्री कंडीशन थी कि बीए की डिग्री होनी चाहिए, अब नहीं है। लेकिन बात यहाँ पर आ जाती है जालसाजी की, कि आप लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप असेंबली तक पहुंचे, आप किस तरह पहुंचे, लोगों के वोट लेकर आए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपने उन लोगों से जिनका आपने वोट लिया उनके साथ धोखाधड़ी की, जालसाजी की, इस मुल्क के साथ जालसाजी की। ये एक बेसिक इशू है, इसी के ऊपर बात होगी आज। और जो पार्लियामेंटेरियन, जो मेंबर, जो असेंबली के हैं, वो ये समझते हैं कि शायद उनको कोई टारगेट कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। बहरहाल एक इसमें जो जहाँ तक ये एलिमेंट आता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी मीडिया की क्या है, उसके ऊपर भी आज हम बात करेंगे। सेठी साहब, ये आपको पता है कि इशू अब इतना तूल पकड़ गया है, इसके ऊपर बहुत बहस हो रही है, हर जगह जाली डिग्री बात होती है। तो मेरे ख्याल में बेहतर है कि ये, क्योंकि 2008 का इलेक्शन हुआ था, तो फॉर्मर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है कुंवर दिलशाद साहब हमारे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है, तो उन्हीं से बात कर लेते हैं और फिर हम गुफ्तगू के सिलसिले आगे बढ़ाते हैं। अस्सलाम वालेकुम कुंवर साहब। कुंवर साहब, ये बताइए, ये जो जाली डिग्रियों वाला सिलसिला अब शुरू हो गया है, जब 2008 के इलेक्शन हुए थे तो क्या ये जितनी भी डिग्रीज थी इनकी जांच पड़ताल पूरी नहीं हुई थी? इस सिलसिले में जनाब गुजारिश ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक तरीक़ेकार है, उसका एक मैकेनिज्म सिस्टम है। उसमें होता है कि इलेक्शन जो है कराने की सारी जिम्मेदारियां जहां इलेक्शन कमीशन पर आयद होती है, तो उसने आगे अपने रिटर्निंग ऑफिसर अपॉइंट करने होते हैं। अब रिटर्निंग ऑफिसरान का ताल्लुक है जुडिशरी से, और उसके बाद अवामी नुमाइंदगी एक्ट का जो सेक्शन 7 है उसके तहत इनका तकर्रर किया जाता है मुतलका चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स की मशावरत से। और लेकिन साथ साथ ये मामला ये हुआ है कि रिटर्निंग ऑफिसरों को बड़ी पावर दी गई है, उनको बाइख्तियार बनाया गया है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो अवामी नुमाइंदगी एक्ट की जो सेक्शन 14 है उसके तहत इनको बेपनाह जो है इख्तियारात से नवाजा गया है। उनके तहत ये होता है कि कागजात नामजदगी वसूल करने से लेकर इलेक्शन के रिजल्ट आने तक की तमाम जो तैयारियां होती है स्टेप बाय स्टेप, उसकी सारी जिम्मेदारी कंडक्ट करना इलेक्शन वो है रिटर्निंग ऑफिसर का। अब एक्ट ने तो सेक्शन 14 के तहत उनको बाख्तियार बनाया हुआ है, इनकी जिम्मेदारी थी रिटर्निंग ऑफिसरान जो है वो जांच पड़ताल करने के लिए वो किसी भी एजेंसी से अब मदद और ताउन हासिल कर सकता है, ये भी उसको पावर दी गई है। लेकिन अब जब ये जाली डिग्री आई तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास किसी किस्म की कहीं से भी कोई शिकायत नहीं आई कि रिटर्निंग ऑफिसर जो है वो अपने फराज मनसबी में कोताही बरत रहे हैं या वो किसी जाली डिग्री को नवाज रहे हैं, हमें कोई इतला नहीं मिली। लेकिन जब इलेक्शन हो चुके, दिलशाद साहब कथा कलामी माफ, रिटर्निंग अफसर जो है वो आपकी अथॉरिटी के अंदर होते हैं ना, इलेक्शन कमीशन के अथॉरिटी होती है ना। तो अगर रिटर्निंग अफसर जो है वो अगर स्क्रूटनी नहीं कर रहा तो जिम्मेदारी किसकी है? आपकी है ना। नहीं देखो नहीं, रिटर्निंग ऑफिसर की, रिटर्निंग ऑफिसर है वो डायरेक्ट, ठीक है, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अंडर है, और इलेक्शन कमीशन जिनके 4 जजेस हैं उस पर कमिश्नर बनता है। लेकिन जनाब सेठ साहब, बात यह कि इलेक्शन कमीशन तभी कोई एक्शन ले कि जब हमें किसी जगह से ये हो कि जनाब रिटर्निंग ऑफिसर जो है वो अपने फराइज पूरा अंजाम। माफ देखिए, आपके पास इतना थद्दा आता है, वो फॉर्म फिर करते हैं, 7 डॉक्यूमेंट्स अटैच करते हैं, सारा कुछ एक नजर लग जाता है, वहां लिखा हुआ है टू हुम इट मे कंसर्न, डिग्री तो है नहीं, तो क्या आप उसी वक्त कह सकते हैं ये तो डिग्री नहीं है? इसके लिए क्या स्क्रूटनी की जरूरत है? नहीं, हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं आते। वो रिटर्निंग ऑफिसर जो हमारी हर कॉन्स्टिट्यूंसी में जो रिटर्निंग ऑफिसर मौजूद है, उन्हीं की बात कर रहा हूं, कॉन्स्टिट्यूंसी का एक, तो अगर रिटर्निंग ऑफिसर ही वहां स्क्रूटनी नहीं करेंगे, की जिम्मेदारी है, मैं कह रहा हूं। तो फिर स्क्रूटनी किस किस्म की आप लोग करते हैं? आप तो स्क्रूटनी करते कोई नहीं, आप तो एक पोस्ट बॉक्स बने हुए। नहीं, आप दुरुस्त है, लेकिन रिटर्निंग ऑफिसर हर महकमा है, जितना भी इदारा होता है उसकी आगे एजेंसियां होती है। एजेंसी का मतलब है
اس کے آگے جو عمل درآمد کرنے کی اتھارٹی رکھتے ہیں. اس کے اوپر جب ایک ایڈیشنل سیشن جج موجود ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر موجود ہے، وہ بھی سیشن جج ہے اپنے ضلع کا. اس کے تحت یہ ایک اور معاملہ جو ہمارے جس کا لکونہ پایا جاتا ہے نمائندگی ایکٹ کے تحت، کہ اب ریٹرننگ آفیسر کے فیصلے کے خلاف اپیل چیف الیکشن کمیشن کے پاس نہیں آتی، وہ اپیل جاتی ہے اپیلیٹ ٹریبونل کو، اور اپیلیٹ ٹریبونل میں 2 جج حضرات بیٹھے ہوئے ہیں. اب بہت سے ریٹرننگ آفیسروں نے اگر کسی کی جعل سازی کی بنا پر پیپر ریجیکٹ کیے تو اپیلیٹ ٹریبونل نے ان کو اجازت دی کہ آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں، کیونکہ یہ تھارولی انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. آپ 2 دن میں کیا اب آپ نے انکوائری کرنی ہوتی ہے، تو آپ جب الیکشن ہو جائے گا تب آپ پٹیشن میں جائیے. تو ہمارے بہت سے آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو ریٹرننگ افسر ہیں یہ سارے غلط لوگ ہیں، یہ اسکروٹنی کرتے ہی نہیں ہیں، یہ جوڈیشری کی ذمہ داری ہے، آپ کی نہیں ہے؟ نہیں، جو اب الیکشن کمیشن کے تحت وہ کام کرتے ہیں، ظاہر الیکشن کمیشن کی ذمہ داری آ گئی، لیکن الیکشن کمیشن کو یا چیف الیکشن کمیشن کو یا ممبر الیکشن کمیشن کو تبھی وہ اطلاع ملے گی جب کوئی ہمیں کوئی شکایت کرے گا. اس وقت ضروری نہیں ہے طریقے سے صاحب، پلیز آپ اسکروٹنی آپ نے کرنی ہے، کمپلینٹ آئے یا نہ آئے آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی نام صحیح لکھا ہوا ہے، سائن صحیح ہوئے ہوئے، تصویر صحیح لگی ہوئی ہے، تو وہ تو آپ دیکھ کے پھر آپ اس کو آگے بناتے ہیں نا. تو اگر نظر آ رہا ہے کہ ڈگری نہیں ہے صاحب، یہ سارے کاغذات آتے ہیں ریٹرننگ آفیسر کے پاس. تو ریٹرننگ افسر کی میں بات کر رہا ہوں نا، تو ریٹرننگ افسر جاہل ہے بالکل، انہیں نظر نہیں آ رہا کہ یہاں ڈگری کوئی نہیں لگی ہوئی یا یہ جعلی ڈگری ہے، اس کے اوپر تھوڑی سی تفتیش کر لی جائے. تو وہ کرتے کیا ہیں پھر؟ ہاں، یہ ضرورت ہے. یس بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. یہ ریٹرننگ آفیسر نے اپنا، جو کہ وہ ایک جوڈیشری کا آفیسر ہے، سینئر آفیسر ہے، وہ سیشن جج ہے، یہ اس کا فرض بنتا تھا کہ آپ اس کے کاغذات دیکھیں. اگر کوئی اس کو شک و شبہ ہو رہا ہے تو وہ متعلقہ رجسٹرار کو طلب کر سکتا ہے، وائس چانسلر کو بلا سکتا ہے. اس کے پورے اختیارات. اس کا مطلب ہے سارے الیکشن کمیشن کا جو نظام ہے، آپ کہہ رہے ہیں سارے الیکشن کمیشن کا جو نظام بیسڈ ہے ریٹرننگ افسر کے اوپر وہی زیرو ہے، بالکل یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں، میں گزارش کر رہا ہوں کہ ریٹرننگ آفیسر کو الیکشن کے تمام کاغذات نامزدگی سے لے کر حتمی رزلٹ آنے تک کے تمام معاملات کا اسی کو کنڈکٹ کرانا ہے الیکشن. اس کی ذمہ داری اسی کو دی گئی ہے. آپ لوگ اپنا کام نہیں کر رہے ہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ اب آپ ذمہ داری تو لینی پڑے گی نا. نہیں، آپ صحیح فرمائیں، اس میں لکونہ ہے. جس وقت ایک انتخابی اصلاحات کمیٹی بنی، میں اس کا چیئرمین تھا، تو میں نے یہی نشاندہی جو ہے وہ میں نے بتایا کہ یہ ریٹرننگ آفیسران جو ہیں ان کے خلاف الیکشن کمیشن کے پاس جو ہے کرنے کے لیے پاور نہیں ہے. تو آپ ان کو آئندہ جب الیکشن کبھی ہوں تو ریٹرننگ آفیسر جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے انڈر ہو، اور اس عرصے کی تمام ACR بھی الیکشن کمیشنر لکھے جیسے انڈیا میں ہوتا ہے. تو ایسے ابھی نہیں ہو رہا ہے، اس کو پتہ چلے ڈسپلن کے تحت. تو یہ لگاتا کون ہے ریٹرننگ افسروں کو؟ ہاں، ریٹرننگ آفیسر کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، جیسے میں نے گزارش کی، جو ہمارا جو سیکشن 7 جو ہے عوامی نمائندگی ایکٹ کا، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن، یعنی کمیشن جو 4 ممبر اور چیف الیکشن میں 5 کے جو ہوتا ہے کمیشن، وہ ان کو اپائنٹمنٹ کرتا ہے متعلقہ چیف جسٹس کی مشاورت سے. چیف جسٹس ہوتا ہے ہائی کورٹس کا، وہ نام بھیجتا ہے کہ جناب ان کو آپ کو اجازت دی جاتی ہے، آپ ان کو ریٹرننگ آفیسر لگا دیں. پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کو تمام کے تمام یہ مجھے بتائیں کہ یہ جو ریٹرننگ افسر ہے جو اپنا کام نہیں کر رہے ہیں، کلیئرلی اپنا ہوم ورک نہیں کرتے، یا ان کی سیاسی ان کی مقاصد ہوتے ہیں، ان کے خلاف کبھی ایکشن بھی لیا گیا کہ بھئی آپ نے یہ کیا کوتاہی کی ہے؟ جب ایکشن جب ہو نا سر، جبکہ آپ کے پاس ایک طریقہ کار ہے، اور طریقہ کار یہ ہے کہ اس کے فیصلے خلاف تو جاتی ہے اپیلیٹ ٹریبونل میں، وہ جو جج بیٹھے ہوئے ہائی کورٹس کے. اب ایک اور آپ دیکھیے حقیقت کیا ہے کہ جو اپیلیٹ ٹریبونل بنا ہوا ہے 2 ججوں پر یا 3 ججوں پر، ان کو بھی یہ پاور دی گئی ہے کہ اگر وہ یہ محسوس کرے یا ان کو کسی ذرائع سے اطلاع یہ ملے کہ جو کینڈیڈیٹ جس کے کاغذات وہ چیک کر رہا ہے وہ درست نہیں ہے، تو وہ بھی خود بھی چیک کر سکتا ہے بغیر کسی موشن کے. کیوں نہیں کرتے؟ یہ تمام سٹیپ بائی سٹیپ